नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रोज़ों के मसाइल बयान हो रहे थे। इससे पहले 4 क्लिप्स बयान हो चुके हैं और अब ये 5वां पार्ट है रोज़ों के मसाइल से मुताल्लिक। फ़िदिया और फ़ितराना का मसला कुछ मैंने बयान किया है। फ़िदिया वो तो रोज़े जो न रख सके उसका बदला होता है, और फ़ितराना तो ये हर शख्स जो भी साहिब निसाब इसको देना होता है, बल्कि उसके नाबालिग औलाद का फ़ितराना भी उसके ऊपर साहिब निसाब वालिद के ऊपर आता है। अच्छा, अब ये जो इनकी मकदार कितनी है, तो मकदारें मैंने पहले से बयान कर भी दी थी। मसलन उन मकदारों में गंदम का लिहाज करें या जौ का लिहाज करें या फिर जो है गंदम के आटे का लिहाज करें या किशमिश का या खजूर का हिसाब करें। 5 किस्म के यानी कि हिसाब आप लगा सकते हैं। इनमें से जो आप जितना देना चाहें, कोई तरतीब नहीं है इसमें, बस जिसको अल्लाह ने जितनी वसअत दी है और उसके मुताबिक वो देना चाहता है तो बेहतर है। तो उसमें सबसे कम जो फ़ितराना गंदम का अभी 2021 के लिहाज से आ रहा था उसका निसाब, तो वो 120 रुपये कम अज़ कम है, कम अज़ कम। लेकिन इससे बेहतर ये है कि आदमी 120 न दे बल्कि 135 दे, क्योंकि ज़्यादा बेहतर जो रेट आ रहा है वो 135 का आ रहा है। आटे का रेट ऊपर जा रहा है, वो 150 भी आ रहा है, 165 भी आ रहा है, और जो है जौ का रेट इससे ऊपर यानी 380 भी आ रहा है, 420 भी आ रहा है, और खजूर का रेट 880 भी आ रहा है, और तीन जो है 850 भी आ रहा है। और इसके साथ साथ जो किशमिश का रेट है वो 1520 भी आ रहा है और 1620 भी आ रहा है, और 2160 का हिसाब भी, सबसे अच्छा जो किशमिश है वो 2160 का हिसाब भी उसका आ रहा है। अब ये मैंने फिगर बता दिए हैं, इनमें से अल्लाह जिसको जो तौफीक दे दे, जितना वो देना चाहे दे सकता है, कोई तरतीब यहाँ पर नहीं है। बाकी इसके अलावा जो मसाइल चल रहे थे रोज़ों से मुताल्लिक, वो आपके सामने मैं बयान कर रहा था। तो दिल का मरीज़ अगर वो जो है दांत के नीचे कोई गोली रखना चाहता है, जैसे रखते हैं बाज़ इफ़ाक़े के लिए, तो ज़ाहिर बात है मुंह के अंदर रखता है, ज़ुबान के नीचे, उसके आसार असरात अंदर जा सकते हैं। तो निस्वार से जब रोज़ा टूटता है तो ऐसी गोली से भी रोज़ा टूटेगा। मैंने निस्वार के मसले में पूरी तफसील इसकी उसूल और कवायद के साथ बयान कर दी है। और बाकी जो है अगर किसी औरत को रोज़े के दौरान माहवारी ये सिलसिले पेश आ जाते हैं या बच्चे की विलादत हो जाती है, तो ये खून जो बच्चे की विलादत के बाद होता है या माहवारी वाला, इससे रोज़ा उसका ख़त्म हो जाता है। इस्तिहाज़ा यानी इन 2 खूनों से हट कर जो खून आता है वो बीमारी का खून होता है, इस्तिहाज़ा, तो उससे रोज़े पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, और ना उसके होते हुए रोज़े में कोई गुंजाइश होती है छोड़ने की, बल्कि रोज़ा रखना पड़ता है उस हालत में भी। तो ये है, रोज़े में बाल काटना, नाखून तराशना बिल्कुल जायज़ है, कोई मसला नहीं है, जायज़ है। लिपस्टिक का मसला, चिपस्टिक का मसला मैंने बयान कर दिया था कि वो रोज़ा मकरूह होता है, अगर उसके कुछ असरात अंदर चले गए तो रोज़ा टूट भी सकता है। तो ये कुछ मसाइल मैंने इस हवाले से बयान कर दिए थे, और सिगरेट और हुक्के के मसाइल भी मैंने तफसील से बयान कर दिए थे पिछली क्लिपों में। अब यहाँ पर एक मसला है, और वो मसला ये है कि कोई आदमी रोज़े में बेहोश हो जाता है, तो ऐसी सूरत में जिस रोज़े में बेहोश हुआ है वो रोज़ा उसका मोतबर हो जाएगा। अगले जो दिन अगर बेहोश रहा तो अगले रोज़े उसके मोतबर नहीं होंगे, क्योंकि नीयत नहीं पाई जा रही। अगर कोई आदमी पागल हो जाता है रोज़े में, तो ज़ाहिर बात है पागल के ऊपर मरफ़ूल कलम है। उन 3 लोगों में से हदीस के मुताबिक जिन जो मरफ़ूल कलम होते हैं, जिन पर कलम को गोया उठा लिया जाता है, उनका हिसाब किताब नहीं होता उस दौरान, जब तक कि इफ़ाक़ा ना हो जाए। तो इस वजह से अब जो मजनून पागल है उसके जितने रोज़े भी इसमें जाएंगे तो रोज़ों का हिसाब नहीं होगा। गशी में कोई आदमी चला गया बेहोशी में, और 5 नमाज़ों से ऊपर अगर चली गई हैं तो उसकी नमाज़ें माफ़ हो जाती हैं। मर्द पर नमाज माफ़ होने की ये सूरत होती है, सिर्फ ये सूरत है उस पर नमाज माफ़ होने की। और या अगर वो कोई सख्त उज़र में है कि वो इशारे से भी बैठ कर नमाज नहीं पढ़ सकता, सर के इशारे से भी, तो फिर ऐसी सूरत में उसकी नमाज़ें रह जाती हैं। जब उसको बाद में अल्लाह तौफ़ीक देते हैं तो उसकी क़ज़ा उसको करनी होती है, और अगर क़ज़ा का ज़माना पाया और उसने क़ज़ा न की, फ़ौत हो गया, तो फिर ऐसी सूरत में फ़िदिया देना होता है। लेकिन अगर क़ज़ा का ज़माना उसने पाया ही नहीं है ऐसी नमाज़ों का, तो उससे नमाज़ें साक़ित हो जाती हैं, माफ़ हो जाती हैं। ये मर्द पर नमाज माफ़ होने की ये दूसरी सूरत है।
اس کے علاوہ عورتوں پر اور بھی ہے، ماہواری کے سلسلوں میں نمازیں معاف ہوتی ہیں۔ اب یہاں پر ایک مسئلہ اور یاد رکھیں، وہ یہ ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کا روزہ تو نہیں ہوتا لیکن احتراماً ان کو کھانا بھی جائز نہیں ہوتا، یعنی روزے داروں کے ساتھ مشابہت کے لیے اور مشابہت رکھنے کے لیے اور احترام روزہ میں ان کو کھانا جائز نہیں ہوتا اگرچہ ان کا روزہ نہیں ہوتا۔ اب یہ چند قسم کے لوگ ہیں، مثلا نمبر ایک آدمی سمجھ رہا تھا کہ شاید سحری کا وقت ہے، سحری کے گمان میں کھا رہا تھا، حالانکہ سحری کا وقت ختم ہو چکا تھا، تو بعد میں پتہ چلا، تو ظاہر بات ہے اس کا روزہ تو نہیں ہوگا نا۔ یہ مسئلہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں، اور ایک حدیث سنن ابی داؤد کے حوالے سے کہ تمہارے ہاتھ میں پیالہ ہو اور نیچے نہ رکھو یہاں تک کہ اپنی ضرورت پوری کر لو، اس حدیث کے حوالے سے 5 جوابوں کی طرف میں اشارہ، بلکہ پورا کلپ اس پر ریکارڈ کروا چکا ہوں، اس حدیث کا کیا مطلب ہے۔ تو ظاہر بات ہے جب اس نے وقت کے اندر صبح صادق کے بعد جو ہے وہ داخل ہونے کے بعد اس نے کھا لیا ہے، تو ایسی صورت میں اس کا روزہ نہیں ہوگا، تو اب پورا دن یہ کھائے گا بھی نہیں اور روزے سے بھی نہیں ہوگا۔ نمبر 2، ایک آدمی نے غروب آفتاب سے پہلے اس نے روزہ سمجھا کہ کسی نے گولا بارود پھٹایا، اور اس نے سمجھا کہ شاید کوئی، جیسے آج کل شہروں میں جو ہے وہ گولے کی آواز آتی ہے نا، تو لوگ سمجھتے ہیں کہ ٹائم پورا ہو گیا ہے یا الارم بجتا ہے، تو کسی نے غلطی سے الارم یا کسی نے بیوقوفی سے یا کسی بچے نے بیوقوفی کر لی، تو کہ وہ سمجھا کہ روزے کا ٹائم ہو گیا ہے، یعنی افطار کا، تو اس نے افطار کر لیا، بعد میں پتہ چلا ابھی افطار کا وقت نہیں ہوا تھا، تو ایسی صورت میں اب جتنا ٹائم آگے باقی ہے کچھ کھائے گا نہیں لیکن روزہ اس کا گیا۔ نمبر 3، کوئی مسافر سفر شرعی سے لوٹ آیا، تو سفر میں تو وہ کھا رہا تھا، رخصت کو استعمال کر رہا تھا، لیکن یہ ہے کہ جب وہ واپس آیا اپنی جگہ پر اقامت میں حضر میں، تو اب اس کو کھانا ٹھیک نہیں ہے، اب اگرچہ اس کا روزہ نہیں ہے۔ نمبر 4، کوئی عورت بلیڈنگ سے، ماہواری والی بلیڈنگ سے، حیض سے پاک ہو گئی ہے، مینسز سے، اور یا وہ بلیڈنگ جو بچے کی ولادت کے بعد نفاس کی صورت میں آتی ہے، اس سے پاک ہو گئی ہے، تو اب پاک ہونے کے بعد اس کے لیے کھانا جائز نہیں ہے، لیکن اس کا روزہ تو ظاہر بات ہے نہیں ہے۔ ایسے ہی کوئی آدمی پاگل تھا اور اس کو اللہ تعالیٰ نے ٹھیک کر دیا، اس کو افاقہ ہو گیا، جنون ختم ہو گیا، تو اس کا روزہ تو ظاہر بات ہے نہیں تھا، لیکن اب اس کے لیے کھانا جائز نہیں ہے۔ کوئی آدمی زبردستی، کسی نے جبراً اس پر روزہ توڑوا دیا، یا غلطی سے کوئی وضو کر رہا تھا، ایسے پانی ڈالا تو کلی کر رہا تھا، ناک میں پانی ڈال رہا تھا، اندر چلا گیا، ٹوٹ گیا روزہ، تو اب ایسے شخص بھی جو ہے وہ روزہ تو نہیں ہے ان کا لیکن کھانا جائز نہیں ہے۔ اسی طرح کوئی شخص مسلمان ہو گیا دن میں، تو جب مسلمان ہوا تو اب وہ دائرہ اسلام میں آنے کے بعد اس پر احکام لاگو ہو گئے، اب اس کے لیے کھانا جائز نہیں اگرچہ اس کا روزہ نہیں ہے۔ اسی طرح کوئی شخص بالغ ہو گیا، تو یہ 9واں نمبر ہے، تو بالغ ہو گیا، تو بالغ ہونے کے بعد اب جو بلوغت کے آثار ہیں 3 4، اگر وہ کوئی ظاہر ہو گیا ان میں سے، دن کے وقت احتلام ہو گیا وغیرہ وغیرہ اس طرح کی صورتیں، تو اب اس پر جو ہے روزہ تو ابھی اس کا نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ اس کو کھانا جائز نہیں ہے شام تک، مغرب تک۔ یہ سارے حضرات بعد میں روزہ رکھیں گے، قضا کریں گے، ان میں مثلا 2 آدمی نہیں رکھیں گے، ایک تو وہ جو مسلمان ہوا، تو ظاہر بات ہے جس وقت وہ مسلمان ہوا، جس وقت وہ روزہ صبح صادق سے شروع ہو رہا تھا اس وقت تو مسلمان نہیں تھا نا، یا اس وقت تو بالغ نہیں تھا، تو اس لیے ان پر روزہ لازم شروع سے نہیں تھا، تو بعد میں درمیان سے تو لازم ہو نہیں سکتا، اس وجہ سے یہ 2 آدمیوں کے علاوہ باقی جو حضرات ہیں وہ روزہ کی بعد میں کیا کریں گے، قضا کریں گے، یعنی یہ 2۔ اب اس کے علاوہ یاد رکھیں جو ہے کچھ حضرات ایسے ہیں جن کے لیے کھانا چھپ کر جائز ہے۔ چھپ کر اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ فقہا نے لکھا ہے کہ اگر کسی نے سریعام روزہ کھایا لوگوں کے سامنے، تو ایسی صورت میں سریعام روزہ کھانے والا، اس کو حکومت وقت کی ذمہ داری ہے کہ قتل کر دے، وہ واجب القتل ہے، گویا وہ روزے کا، رمضان کا مذاق اڑا رہا ہے۔ تبھی تو کہا جاتا ہے، فقہا نے لکھا ہے کہ رمضان کے احترام میں ہوٹل بند رکھے جائیں گے، ہوٹل بند رکھے جائیں گے، بیٹھ کے کھانے پینے کے سلسلے نہیں ہوں گے۔ کفار کے لیے بھی، جب عام مسلم معاشرے میں رہ رہے ہیں تو ان کے لیے بھی ہوٹل نہیں، ہوٹل بند رکھے جائیں گے رمضان کے احترام میں، تاکہ کوئی غلط آدمی اس سے فائدہ نہ لے۔ ٹھیک ہو گیا، ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، گناہ کے کاموں میں تعاون نہیں کرنا کسی کے ساتھ، سرکشی کے کاموں میں، تو یہ ہے، یہ مسئلہ بھی ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ چھپ کر کھانا جائز ہے، وہ کون سے لوگ ہیں؟ تو ان میں سے ایک وہ شخص ہے کہ جو نمبر 1 کہ جن کے لیے کھانا جائز ہے چھپ کر، مسافر شرعی جو شرعی مسافت پر، یعنی 48 میل جس کو ہم کہتے ہیں 77 کلو یا 78 کلومیٹر کے فاصلے پر وہ گیا ہو اور 15 دنوں سے کم کا سلسلہ ہو وہاں پر، تو ایسی صورت میں ظاہر بات ہے جو ہے کہ 15 دنوں سے کم ٹھہرنا ہے اس نے وہاں جا کے، تو مسافر ہے، تو مسافر کے لیے رخصت ہے کہ وہ روزہ کھا سکتا ہے، اگرچہ بہتر یہ ہے کہ نہ کھائے، لیکن چھپ کر
सफ़र के दौरान भी लेकिन छुप कर। और इसी तरह नंबर 2, कोई मरीज़ है वाक़ई, ऐसी मर्ज़ है कि वो रोज़ा रख नहीं सकता या मर्ज़ उसकी बढ़ जाती है, ज़्यादा हो जाती है लाज़मी तौर पर, तो ऐसी सूरत में उसके लिए रोज़ा यानी छुप कर खाना जायज़ है। और इसी तरह कोई हामिला औरत है कि वो हमल वाली है और वो अगर रोज़ा रखती है तो उसके हमल को नुकसान पहुँच रहा है या उसकी अपनी ज़ात को कमज़ोर सख्त है, तो ऐसी सूरत में उसके लिए गुंजाइश है। या मुर्ज़िया नंबर 4, दूध पिलाने वाली, तो दूध कम हो रहा है, ज़ाहिर बात है फिर बड़ा मसला है बच्चे के लिए भी और ख़ुद माशी एतबार से उसके लिए मसला है। और इसी तरह जो है किसी आदमी को सख्त प्यास लग जाती है, प्यास बर्दाश्त नहीं कर सकता, शुगर का मरीज़ है अचानक, और गला खुश्क हो जाता है और बिल्कुल जो है वो आपे से बाहर हो जाता है, उसकी कैफ़ियत गैर हो जाती है, या मैदे का अल्सर है उसको, या कोई और ऐसी बीमारी है कि वो रोज़ा रख नहीं सकता, मुसलसल रोज़े रखना उसके लिए मुश्किल होते हैं, तो फिर वो कभी नहीं खाता तो उसको सख्त तकलीफ़ होती है। तो ऐसा शख्स जो है वो छुप के जब तकलीफ़ हो, वैसे नहीं, तकलीफ़ हो तो वो उसके लिए गुंजाइश है। ऐसे ही हाइज़ा औरत जो ब्लीडिंग वाली यानी मेंसेस वाली है, या जो नाफिसा है यानी मतलब बच्चे की पैदाइश के बाद खून जिसको आता है वो, तो इनके लिए छुप के खाना जायज़ होता है, छुप के खाना। तो ये सूरतें हैं जो आम तौर पर पेश की जाती हैं। इसी तरह शेख फ़ानी है, यानी बहुत बूढ़ा इंसान है, बहुत बूढ़ा, और बुढ़ापे की वजह से वो जो है काबू नहीं पाता, तो ऐसा शख्स भी छुप के खा सकता है, उसके लिए छुप के खाना जायज़ है इस लिहाज से। तो ये चंद हज़रात हैं जिनके लिए छुप के खाना जायज़ था, जो मैंने आपके सामने तफ़सील से बयान कर दिए हैं। अब इसके अलावा याद रखें, एक होता है अक़ीदा, एक होता है अमल। अक़ीदे और अमल में थोड़ा-सा फ़र्क है ना। अक़ीदे में ये है कि अगर कोई आदमी ज़बरदस्ती किसी को कुफ़र पे आमादा कर रहा है और ज़बरदस्ती कर रहा है, तो अगर वो नहीं करता तो शहीद हो जाता है, तो शहादत का आला दर्जा पाता है। और अगर वो जो है कर लेता है लेकिन दिल उसका अपनी जगह इत्मीनान में होता है, तो जहाँ रुख़्सत को अपनाता है, तो उसके लिए भी गुंजाइश होती है। इसी तरह कोई आदमी, औरत है, उसकी इज़्ज़त कहीं नीलाम होने जा रही है और उसके लिए कोई चाराकार नहीं है कि वहाँ कोई खंजर है, अपनी खुदकुशी कर ले, तो वो उसके लिए एक तरफ जान जा रही है और एक तरफ जो है इज़्ज़त का मामला है, तो इज़्ज़त बचा ले। जान अगर जाती है तो खुदकुशी करती है तो उसको आला दर्जा शहादत का मिलेगा, क्योंकि इज़्ज़त का दर्जा जान से ऊपर है, ईमान के बाद है, और उसके बाद फिर आगे जान है, और उसके बाद फिर आगे माल है। अगरचे हमने काम उल्ट शुरू कर दिया है, माल हो, जैसा कैसा भी हो, जिस तरीके से भी हो, चाहे उसमें माज़अल्लाह ईमान जाए, जान जाए, इज़्ज़त जाए, हमारी सोच ये होती है आम तौर पर। तो ये इसमें, लेकिन अगर किसी आदमी को रोज़ा है और उसको सख्त यानी उसकी हालत ख़राब हो गई है, तो उसको कहा जाता है रोज़ा तोड़ो, अब नहीं तो तेरी जान जा रही है। कहते हैं नहीं तोड़ता, मेरा रमज़ान का रोज़ा है। तो ऐसी सूरत में उसके लिए गुंजाइश है वो तोड़े, बल्कि यहाँ पर उसको रुख़्सत को लेना चाहिए, क्योंकि फ़ुरूअ में, आमाल में उसको रुख़्सत को लेना चाहिए। तो जान होगी तो रोज़े रख सकेगा बाद में। तो अगर उसने रोज़ा नहीं तोड़ा और इस तरह करते-करते तड़प के मर गया, तो गुनहगार मरेगा। ईमान, इज़्ज़त, उनका मामला और है, और आमाल, फ़ुरू का मामला और है। अच्छा भाई, इसके साथ ही याद रखें, एहतिलाम अगर किसी को हो जाता है ख्वाब में, तो ज़ाहिर बात है उसके कंट्रोल में तो नहीं है, रोज़े पर उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अच्छा, पीछे मैंने फ़िदिये का मसला बयान किया था, उसमें जो है फिर कुछ हज़रात ने पूछा था, तो मैं उसकी तफ़सील दोबारा से दोहरा देता हूँ मुख्तसर, कि फ़िदिया वो शख़्स देगा जिसकी बीमारी ऐसी हो कि दायमी बीमारी हो, अब उसकी जान छोड़ने वाली नहीं है, और इस बीमारी के साथ ये रोज़ा रख नहीं सकता, बल्कि ठंडे दिनों में छोटा रोज़ा भी नहीं रख सकता। अपनी कैफ़ियत भी ये बता रही है, उसको खुद भी समझ बैठा है, और डॉक्टर भी यही कह रहा है उसको, उसकी हालत ऐसी है, तो गोया दायमी अब जो है ऐसा मरीज़ हो गया। या कोई मुअम्मर, उम्र रसीदा, इस उम्र की स्टेज पर पहुंच चुका है कि रोज़ा रखना उसके लिए अब गुंजाइश ही नहीं है, तो ऐसी सूरत में वो फ़िदिया देंगे, और फ़िदिया वही फितराने की कीमत, मालियत वो मैंने पीछे बयान कर दी है। लेकिन अगर बाद में जाके अल्लाह ने इसको तौफीक दे दी और सेहत मिल गई, तो अब ऐसी सूरत में पिछले फ़िदिये सारे कैंसिल हो जाएंगे और उसको नए सिरे से रोज़े रखने होंगे, और पिछले फ़िदिये जो हैं वो नफल बन जाएंगे। ठीक हो गया? तो क्या ज़रूरत है फिर आदमी खाम खा इधर-उधर। अच्छा, अब इसी तरह कुछ लोग जो है वो सिगरेट वाले सिगरेट पट्टी बांधते हैं कि ताकि सिगरेट के हवाले से थोड़ा-सा इफ़ाक़ा हो, सिगरेट पट्टी, तो ये रोज़े को मकरूह करती है। इसी तरह कुछ लोग जो है वो गुस्ल करते हैं, बार-बार पानी ऊपर डालते हैं, टब में बैठते हैं, नहाते हैं, तो अगर ये इसलिए है कि प्यास कम हो, तो ये मकरूह है, मकरूह, नामुनासिब है, मकरूह तंज़ीही है। लेकिन अगर वो इसलिए है कि तबरीद, हुसूल बर्द, यानी वो आदमी जो ठंडक हासिल कर रहा है, तो ठंडक हासिल करना ये जिस्म का हक़ है, रोज़ा हो कि गैर रोज़ा हो।
یہ جائز ہے اس صورت میں، تو نیت یہاں پر دیکھ لینی چاہیے۔ یہ مسئلہ میں نے بیان کر دیا ہے کہ مستحاضہ یعنی جو بچے کی ولادت کے بعد جو بلیڈنگ ہوتی ہے، وہ جمینسز جو اس کے ہوتے ہیں ماہوار، ان میں تو روزہ نہیں ہے، لیکن اس کے علاوہ اگر خون آتا ہے تو مستحاضہ جس کو کہتے ہیں عورت استحاضے والی، اس پر روزہ ہے۔ پھر یہ جو بچے کی ولادت کے بعد والا خون ہے، اس میں چلہ پورا کرنا ضروری نہیں ہے، اس میں 2 منٹ کے بعد 2 دن کے بعد کبھی بھی اس کا خون بند ہو سکتا ہے، تو بند ہو گیا تو اس پر نماز روزہ آئیں گے۔ یہ ہمارے ہاں عورتوں کی غلط فہمی ہے کہ چلہ یعنی 40 دن پورے کرنے ضروری سمجھتی ہیں۔ نکسیر آنکھ جو ہے اس کے ناک سے آتی ہے تو یہ اندر نہیں جانا چاہیے، خون اندر نہیں گیا تو باری بار آ رہا ہے تو روزے پر کوئی فرق نہیں پڑتا، اگر اندر قطرے 2 قطرے گئے تو اس سے روزہ ٹوٹ جائے گا۔ ہونٹوں پر چکناہٹ کسی قسم کی بھی ہو تو وہ نہیں ہونی چاہیے، چاہے وہ جو ہے وہ سرخی ہے، لپسٹک ہے، چپسٹک ہے، کچھ بھی ہے، یہ مکروہ کرتی ہے، اگر اندر چلے گئے ذرات تو روزہ ٹوٹ جائے گا۔ ٹھیک ہے، اب جن روزوں میں رات سے اس کو نیت کرنی ہوتی ہے، رات سے یعنی مطلب صبح صادق سے پہلے پہلے وہ نیت کرے گا، صبح کی اذان کے وقت سے پہلے پہلے نیت کرے گا، ضروری ہے۔ اب وہ روزے مثلاً کون سے ہیں؟ ان میں مثلاً وہ ہیں قضائے رمضان، پچھلے کسی رمضان کا روزہ کوئی آدمی قضا کر رہا تھا، یا کوئی نظر غیر معین میرا فلاں کام ہو گیا تو روزہ رکھوں گا، دن کا نام نہیں لیا، یا کوئی کفارہ اس پر آ رہا تھا، قسم کا، زہار کا، کوئی بھی کفارہ، اس کا روزہ رکھنا چاہتا تھا، یا کوئی واجب روزہ توڑا تھا، نفل روزہ توڑا تھا، واجب ہو گیا تھا، اس کو رکھنا چاہتا تھا، تو ایسی صورت میں صبح صادق سے پہلے پہلے نیت کرنی ضروری ہے کہ میں روزہ رکھوں گا آج کا، ٹھیک ہو گیا، فلاں روزہ رکھوں گا۔ لیکن کچھ روزے ایسے ہیں جن میں رات سے نیت نہ بھی کی، صبح صادق سے پہلے نہ بھی کی، تو آدھے دن سے پہلے پہلے، نصف نہار آدھے دن سے پہلے پہلے اس کو نیت کرنی ضروری ہوگی۔ اب وہ آدھا دن کون سا، مثلا 16 گھنٹے کا روزہ ہے تو 16 گھنٹہ آدھا کرے تو 8 بن جاتے ہیں، تو 7:30 سے پہلے پہلے وہ نیت کرنی اس کے لیے ضروری ہے۔ اب وہ کون سے ہیں؟ مثلا رمضانی ادا، کوئی آدمی رمضان کے روزے ادا رکھنا چاہتا ہے تو ظاہر بات ہے رمضان کی روزہ ادا ہوتا ہے، یا نفلی روزہ ہوتا ہے، تو ایسی صورت میں یا جو ہے معین نظری کہ میرا فلاں کام ہو گیا تو میں فرض کیا جمعے کو روزہ رکھوں، جمعے کا نام لے لیا، کوئی اور دن کا نام لے لیا، تو ایسی صورت میں وہ اگر آدھے دن سے پہلے پہلے یعنی 16 گھنٹے کا اگر روزہ ہے تو 7:30 گھنٹے سے پہلے پہلے روزے کی نیت کر لیتا ہے، کھایا پیے کچھ نہیں ہے، روزے کو توڑنے والا کوئی کام نہیں کیا، تو اس کا روزہ معتبر ہوگا۔ یہ روزوں کی 2 قسمیں اس لحاظ سے نیت کے لحاظ سے بن جاتی ہیں۔